बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं नबी सती और आप देख रहे हैं मेरा डिजिटल प्लेटफॉर्म। सबसे पहले इस वक्त की जो टॉप स्टोरी जब आपके सामने रखते हैं, एक तो ये है कि खुशखबरी ये बताई जा रही है कि सऊदी वली अहद जो है वो रमज़ान के बाद पाकिस्तान का दौरा करेंगे। अब इसकी फाइनल तारीख क्या होगी वो आपसे शेयर करेंगे। इसके साथ साथ आज सुबह बड़े अहम चीज़ें आई हैं। ज़राए बता रहे हैं कि जनाब जो साबिक डीजी थे, जनरल रिटायर्ड फैज़ हमीद, उनके बड़े भाई नजफ़ हमीद को जो है उनके ऊपर एंटी करप्शन में मुकदमा भी था। तो कहा गया कि जनाब ये मामलात जो है वो मरीम नवाज साहब के सामने रखें। तो उन्होंने कहा जी गिरफ्तारी डालें, गिरफ्तारी डाली गई, गिरफ्तारी डाल के रास्ते में जा रहे थे तो फिर ड्रॉप सीन क्या हुआ चकवाल की तरफ, इस पे बात करेंगे। चौधरी अदनान कत्ल केस जनाब उस पर लीगी रहनुमाओं की जो प्रेस कॉन्फ्रेंस है और चौधरी तनवीर के साथ लोग बैठ तो गए हैं, लेकिन हनीफ अब्बासी और बाकी जिगर निजी महफिलों में क्या बात करते हैं और साथ बैठे हुए उनका चेहरा जो है वो फेस क्यों नहीं करते रहे और मीडिया के साथ उन्होंने कोई कन्वर्सेशन नहीं की। लेकिन बाद में क्या हुआ और आईजी की पंजाब को अब क्या अहकामात जारी किए गए हैं और इसमें क्या इस चौधरी अदनान कत्ल केस में मरीम नवाज के फ्रंटमैन को भी जो है इसमें कहा जा रहा है कि जनाब उसके थ्रू आईजी पंजाब को भी कहलवाया गया। अब लेट्स सी क्या होता है। अच्छा, आज एक अफसोसनाक खबर भी आई कि लीगी रहनुमा जो है इस्लामाबाद के पहले वो मेंबर सूबाई असम्बली के लिए उन्होंने इलेक्शन भी लड़ा, साबिक यानी उम्मीदवार थे वकार मुमताज, उनकी अचानक जो है वो डेथ हुई है। उसकी वजह क्या है उस पर भी हम बात करेंगे। अच्छा जी, ये आज जो हुआ है कि जनरल रिटायर्ड जो फैज अमीन है, उनके बड़े भाई जो है नजफ हमीद, ये तहसीलदार भी रहे साबिक। तो अब उनको एंटी करप्शन ने जो कहा जा रहा था कि इन्होंने उनको करना था, गिरफ्तार करना था जनाब। तो महकमा इंसदाद रिश्वतस्तानी ने रावलपिंडी की अदालत से नजफ हमीद को पहले गिरफ्तार किया। उनकी वो अदालत में पहुंचे और उसके बाद उनको उनकी जमानत कबल अज वक्त गिरफ्तारी जो है उन्होंने करवा रखी थी वो मनसूख हो गई। तो एक मुकदमे में वो मतलूब भी थे। तो उस वक्त के बाद जनाब अब उसके बाद हमने देखा कि अबूरी जमानत की दरख्वास्त मुस्तरद हुई और फिर उनको वहां से गिरफ्तार कर लिया गया। अब इसराइल बता रहे हैं कि रास्ते में वो चकवाल की तरफ थे तो उनको कॉल आ गई। तो अहम कॉल के बाद एंटी करप्शन की जो है वो हवा निकल गई और एंटी करप्शन ने उनको यानी रास्ते में ही छोड़ दिया। दो तरह की खबरें चलवाई गई, एक खबर ये चलवाई गई कि वो भाग गए, दूसरी खबर ये चलवाई गई कि जनाब वो गिरफ्तार हैं, कल उनको पेश किया जाएगा। अब जराए बता रहे हैं कि इसमें एक तो यह है कि उनको छोड़ दिया गया और उसको उनको कहा गया कि कल आपने पेश होना है, ये हमारी इज्जत बेइज्जती का मसला है। और लेकिन दूसरी तरफ से अब ये कहा गया कि उनको एक ये मरीम नवाज की हिदायत थी कि आईजी की भी देख, आपको पता है इतनी बड़ी यानी पर्सनैलिटी जो हो तो उसकी गिरफ्तारी, उनके बड़े भाई की गिरफ्तारी, दो अहम शख्सियात बताई जा रही है। एक तो आईजी पंजाब, उनको हदायत थी और उन्होंने कहा कि मरीम नवाज तक मैसेज पहुंचाया और कहा गया कि नहीं, उनको गिरफ्तार किया जाए। तो गिरफ्तार तो कर लिया गया लेकिन उसके बाद छोड़ भी दिया गया। अब देखें इसमें क्या होगा। तो कल उन्हें अब कहा जा रहा है कि जिस्मानी रिमांड के लिए जो है अदालत पेश किया जाएगा। कोई कह रहे हैं कल उनको कहा गया कि आप खुद ही आ जाएं, उनको छोड़ दिया गया। तो यूं जो है ये मामला चला है और ये एक महकमा एंटी करप्शन जो है चकवाल में उनके खिलाफ फ्रॉड सेक्शन 420, 468 और 471 के तहत मुकदमा दर्ज है। और यासर अमार आप जानते हैं चकवाल में तहरीक इंसाफ दौर में वो वजीर भी रहे। ये बेसिकली पूरा बताया जा रहा है कि जनाब उनके साथ मिलकर इन्होंने बहुत कुछ किया, उन्होंने भी किया, उनके ऊपर भी कुछ बहुत ज्यादा एफ हैं। तो ये ओवरऑल सूरत बताई जा रही है। अच्छा जी, अब आ जाते हैं दूसरी तरफ चौधरी अदनान कत्ल केस। अच्छा, इसमें बड़ी चीजें इंकशाफ ये हुआ है कि इसमें अब मामलात आगे चले गए हैं और अब जो है वो इसमें बाकायदे तौर पर अब जो है वो मरीम नवाज को भी इस मामले का पता है और इसके साथ साथ आईजी पंजाब जो है वो उनको बता दिया गया है सारी चीजें। और ये जो चौधरी अदनान कत्ल केस के मामले में ताखीर की गई और बजाय इसमें यह होता है कि जनाब जिसके ऊपर इल्जामात हैं यानी चौधरी तनवीर फैमिली है वो शामिल तफ्तीश होती, वो खुद कहती जनाब मैं मेरा तो बहुत अजीज है। यानी ज़ाहिर है जो रिश्तेदारियां बताई जा रही हैं आपने देखा ही है कि प्रेस कॉन्फ्रेंस में उन्होंने कहा जी कि और इल्ज़ाम भी लगाया किसी पे, पुलिस पे भी इल्ज़ाम लगाया और बल्कि आप ये समझें कि सीधे सीधे मलक रियाज पे इल्ज़ाम लगा दिया। तो अब देखना ये होगा कि मलक रियाज का तल्लक है, ये रिश्तेदारी किसकी है। और फिर अगर ऐसा था भी, एक लम्हे के लिए हम सोचते हैं कि ठीक है ये इल्ज़ाम था, तो आप शामिल तफ्तीश होते, आप कहते जी मैं बिल्कुल, मेरी पूरी फैमिली जो है वो ये मेरा अपना फैमिली मेम्बर है और अगर हम इन्वॉल्व हैं तो हम आ जाते हैं जनाब। बजाय इसके कि उसमें आपने देखा होगा कि लीगी रहनुमा उसमें हनीफ अब्बासी भी हैं,
اس میں جو ہے نا رضا شاہ بھی ہیں، پھر اس کے بعد جو ہے وہ سردار نصیب بھی بٹھائے ہوئے ہیں ساتھ، پھر اس کے ساتھ جو ہے نا حاجی حنیف جو سرو خان ہیں، پرویز خان ہیں، راجہ حنیف بھی ہیں، تو یہ سارا گروپ مل کر تو یہ پولیس کو کیا بتانا چاہ رہا ہے؟ آپ دیکھیں نا، پولیس کو پریشرائز کرنا چاہ رہا ہے کہ جناب، اور ایک پہلے ہی ایس ایچ او جو ہے وہ سائڈ پہ کر دیا گیا، دوسرا ایس ایچ وہ جو یعنی قمر الاسلام کا جو بانجا بتایا جا رہا ہے، دوسرا جو ہے وہ بھی ان کا ہے اور جو سی پی او ہے اس پر انہوں نے ذرا الزامات لگائے، لیکن ابھی ذرائع بتا رہے ہیں کہ یہ سارا کچھ رام ہو چکا ہے، اور آئی جی پنجاب جو کہ کیونکہ وہ اشاروں پہ ناچنے والے ہیں، تو آپ کو پتہ ہی ہے کہ وہ ان کو جب مریم نواز صاحبہ کے فرنٹ مین نے یہ کہہ دیا ہے کہ جناب یہ معاملہ جو ہے وہ بس اپنا ہی سمجھیں، اس کو دبانا ہے، تو پھر اس کے بعد اب سی پی او کہا جا رہا ہے کہ اگر زیادہ کوئی ایفیشنسی دکھائیں گے تو وہ سی پی او بھی تبدیل ہو جائے گا۔ میں آپ کو خبر دے رہا ہوں کہ راولپنڈی کا سی پی او بھی تبدیل ہونے والا ہے، تو اب دیکھیں اگر سی پی او بھی تبدیل ہو جاتا ہے تو پھر اس کے بعد پیچھے جو رہے گی اچھا، وقار ممتاز صاحب کی اچانک جو ہے وہ ڈیتھ ہوئی ہے۔ اب اس میں بتایا جا رہا ہے کہ وہ تھوڑا سا پہلے بھی گزشتہ کچھ 6 ماہ میں وہ یہ دوسری دفعہ جو ہے نا ان کو تھوڑا سا پہلے بھی ایک دفعہ ان کو پریشانی کا سامنا ہوا، اس سے پہلے جب یہ ٹکٹ کا معاملہ تھا اس وقت وہ کافی بیمار تھے، لیکن اب ان کو اچانک ہارٹ اٹیک ہوا اور جس کی وجہ سے وہ جہاں باہر نہ آ سکے اور ان کی ڈیتھ ہو گئی۔ لیکن ایک یعنی ایسا منتھ یعنی رمضان المبارک میں کہ پاک ماہ میں اللہ نے ان کو مطلب آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ایک شخص ہے، لیکن انتہائی یعنی ملاقاتیں ہماری بھی رہی، آپ کی بھی رہی ہوں گی، لیکن ایک اچھا یعنی جو سیاستدان ہے اس سے جو ہے وہ ہم سمجھتے ہیں کہ وہ ہم میں نہیں رہے، ہم ان کے لواحقین کے لیے اور ان کے لیے دعا گو ہیں کہ اللہ ان کی درجات جو ہے وہ بلند کرے۔ اچھا، اب دیکھیں دو چیزیں چل رہی ہیں، ایک تو یہ ہے کہ جو آئی ایم ایف ہے اس کے اوپر الگ سے ڈیٹیل میں بات کریں گے، لیکن فی الحال آئی ایم ایف کی جو مذاکرات ہو رہے ہیں، آ رہی ہے جا رہی ہے، اور گیس کی ابھی خوشخبری یہ سنائی جا رہی ہے عوام کے لیے، ایک بہت بڑی خوشخبری ہے، یا آپ اس کو یہ سمجھیں کہ پی ڈی ایم حکومت پی ڈی ایم 2 کے آنے کے بعد کہ 147% گیس مزید مہنگی ہوگی۔ اچھا، اب گرمیوں میں بھی گیس مہنگی ہو رہی ہے، سردیوں میں ویسے ہی جو حالات آپ کے سامنے جو بلز آئے ہیں، اور پھر آگے بجلی کے بلز جو ہیں وہ یعنی بجلی بھی مہنگی ہونے جا رہی ہے، تو یہ جو 3 4 چیزیں ہوتی ہیں جو عوام سے ڈائریکٹلی لنک ہے، اس کے لیے کہا گیا تھا کہ یہ شاید پی ڈی ایم 2 ہوش کے ناخن لے لے اور آ کے پہلی بار تقریباً آپ اندازہ کریں کہ جو بتایا جا رہا ہے جو سرکاری سطح پر 1 کروڑ کے قریب یعنی جو آپ کے چھوٹی موٹی گاڑیاں ہیں، اور یہ جتنے بھی یعنی وہ آپ کے ٹیکس کے اوپر پڑتا ہے یہ سرکاری، اگر یہ ختم کر دیے جائے، یعنی تمام اداروں سے سرکاری گاڑیاں واپس لے لی جائیں اور پیٹرول واپس لے لی جائے گا، اور ان کو جو بھی سیلری دینی ہے وہ دے دیں، تاکہ وہ اپنی اب سرکاری گاڑیاں آپ نے دیکھا ہوگا کہ رمضان میں بھی اور ویسے بھی جس طریقے سے استعمال بھی دریگ استعمال ہوتی ہیں، جس ادارے کے پاس یا ڈی جی بیٹھا ہوا ہے، آپ اندازہ کریں، ہم جب کچھ چیزیں آگے آپ کو چل کے بتائیں گے کہ ایک ڈی جی جو ہے وہ 7 7 8 8 گاڑیاں اس کے انڈر ہوتی ہیں، 5 6 نوکر اس کے گھر میں کام کر رہے ہوتے ہیں، پھر وہ اگر وہ بیسیکلی پشاور کا ہے تو ایک گاڑی اس نے اپنے گھر والوں کو بھی بھیجی ہوتی ہے، خود وہ اسلام آباد میں جو ہے وہ انجوائے کر رہا ہوتا ہے، ہو سکتا ہے کسی دوست کو لاہور میں بھی گاڑی بھیجی ہو، تو یہ جو کلچر ہے جب تک اس کا خاتمہ نہیں ہوگا، جب تک جو ہے وہ کچھ نہیں ہوگا۔ اب ذرا سارے اداروں کے ہاتھ سے وہ کیا کہتے ہیں کہ لگا ہوا ہے خزانہ، اسٹیبلشمنٹ اپنے بندے کروائی جا رہی ہے، نون لیگ اپنی انجوائے کر رہی ہے، پیپلز پارٹی اپنا انجوائے کر رہی ہے، اور پی ڈی ایم 2 کی حکومت پھر بن گئی ہے، اور پی ڈی ایم 2 سے جو باہر ہیں وہ بیچارے ابھی تک پریشان ہیں، وہ احتجاج بھی کر رہے ہیں۔ تو یہ جب تک یہ سسٹم ہے تو اس ملک میں بہتری کی کوئی گنجائش نہیں ہے، اور 76 78 برس ہو گئے ہیں میرے خیال سے، اب جو ہے نا ہوش کے ناخن لینے چاہیے، ادروائز اس سے بڑھ کر جو ہے اس ملک کے ساتھ کیا کیا جائے گا، یہ افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے، لیکن ابھی تک کسی قسم کی کوئی ڈائریکشن نہیں ہے، مایوسی کی بات نہیں ہے، ابھی تک کسی قسم کی کوئی ڈائریکشن نہیں ہے۔ آپ یہ کہیں کہ کوئی ڈائریکشن ہوگی، آپ اندازہ کریں کہ عوام کی یعنی ووٹ کی طاقت جو بات کی جاتی تھی کہ عوام جمہوری یہ حکومتیں ہیں، یعنی ایسے 4 بندے بٹھا دیے گئے جن کو عوام نے ووٹ ہی نہیں دیا، وہ اسٹیبلشمنٹ کے کہنے پہ اب تو زبان زد عام ہے جناب کہ محسن نقوی صاحب کس کو خوش کرتے ہیں، یا فیصل واوڈا کس کو خوش کرتے ہیں، انوار الحق کاکڑ کس کو خوش کرتے ہیں، اور یہ سینٹ میں بھی آئیں گے، اور یعنی دیدہ دلیری سے ان کو جتایا بھی جائے گا، اور پھر یہ ان کو اپنی مرضی سے جہاں پر ان کی جو جہاں سے ڈوری آپ کو پتا ہے کھینچی جاتی ہے وہ وہاں پہ کام کرتے ہیں، ان کو نہ عوام سے غرض ہے نہ باقی ملک سے غرض ہے، ان کو صرف اپنے جہاں سے مفادات ہیں ملتے ہیں، جہاں سے جن کو رپورٹ کرنا ہوتا ہے ان کو ملتا ہے۔ کیا اس طرح ملک چلے گا؟ سوال تو یہ ہے، ابھی تک لیتے ہیں۔